अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मुझे कहते हैं शब्बीर अहमद। और आज की ये जो वीडियो है ना, ये खुसूसी ब्रेन फॉग के ऊपर है, डीपीडीआर के ऊपर है, डी रियलाइजेशन के ऊपर है और डी पर्सनलाइजेशन के ऊपर है। अक्सर लोग मुझे मैसेजेस करते हैं कि यार हम तकरीबन 60 से 70% ठीक हो गए हैं, लेकिन हमारे साथ एक कैफियत ये रहती है कि हमारे आँखों पर बोझ रहता है, सर भारी रहता है और अजीब सी कैफियत होती है। हमें समझ नहीं आता कि हम ठीक हो रहे हैं कि नहीं ठीक हो रहे हैं। तो ये वीडियो बिल्कुल उसी टॉपिक पे है। अब बात दरअसल ये है कि ये जो ब्रेन फॉग और डी रियलाइजेशन या डी पर्सनलाइजेशन है ना, ये एंजाइटी की सबसे आखिर में ठीक होने वाली जो है ना सिम्टम्स हैं, सबसे आखिर में ठीक होते हैं। अब असल में ये होता है कि जो नॉर्मल इंसान होते हैं ना, उनकी ज़िंदगी में भी स्ट्रेस और डिप्रेशन वगैरह आती है। बस हमारे साथ ये होता है कि हम इसको जो है ना बहुत ज़्यादा कर लेते हैं। मतलब हम उसको एक पैटर्न बना लेते हैं, उसके बारे में हम बहुत ज़्यादा परेशान होना शुरू हो जाते हैं। तो करना कुछ यूँ होता है कि आपको अगर कुछ प्रॉब्लम हो रही है ना, तो आप देखें आप गलती कहाँ पर कर रहे हैं। कहीं ना कहीं आप गलती ज़रूर कर रहे होंगे। मेरे केस में मैंने सारी चीज़ें ठीक कर ली थी, नॉर्मल कर ली थी, लेकिन मेरी सबसे जो बड़ी गलती थी ना, वो मैं डेली रील्स देख रहा होता था। और रील्स भी कोई ऐसी रील्स नहीं देखता था जिससे एंटरटेनमेंट मिले या कोई ऐसी चीज़ मिले। मैं रील्स ऐसी देखता था कि जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ एंजाइटी डिप्रेशन का ज़िक्र होता था। तो जब वो एंजाइटी डिप्रेशन में कोई ऐसी वीडियो होती थी जो मोटिवेट करती थी, तो मैं अपलिफ्ट हो जाता था और मैं मज़ीद एंटरटेनमेंट वाली रील्स देखता रहता था। और देखते ही देखते उसमें घंटों गुजर जाते थे। जब कुछ घंटों बाद मैं अपने जो है ना दिमाग की कैफ़ियत देखता था, अपने सर और आँखों की कैफ़ियत देखता था, तो मुझे एक भारीपन सा महसूस होता था। ठीक है, उसको मैंने आहिस्ता-आहिस्ता ख़त्म करने की कोशिश की। मैंने अपने जो है ना हिसाब किताब को चेंज किया। जैसे मैं सारा दिन अगर रील देख रहा हूँ, तो मैं कोई टाइम निकाल के उसको कट ऑफ कर देता था, क्योंकि वीडियोस में कुछ नहीं रखा। वो आपको फ़िज़िकली कुछ नहीं कर सकते। फ़िज़िकली आपने अपने साथ चीज़ें करनी है, जैसे वॉक करना, एक्सरसाइज़ करना या कहीं बाहर चहलकदमी करना। तो ये सारी चीज़ें आप अपने साथ खुद कर सकते हैं प्रैक्टिकली। वीडियोस के थ्रू आपको सिर्फ मोटिवेशन मिलती है, आपका दिमाग चल रहा होता है, आप कुछ करते नहीं हैं तो वो थक जाता है। ठीक है, ये एक जो है ना सबसे बड़ा रीज़न होता है इसको सर पे बोझ होने का। यानी मैं ये बता रहा हूँ कि आप टिकटॉक पे या यूट्यूब पे जहाँ भी आप वीडियोस देखते हैं, उनको इतना ना देख लें कि वो आपके जो है ना सर का बोझ बन जाए, आपके लिए वबाल बन जाए। ठीक है, एक तो ये चीज़ है। दूसरा, फिर मैंने ये चीज़ देखी कि यार ये सारी चीज़ें करके भी ना थोड़ी बहुत चीज़ें मेरे साथ ये हो रही है कि मैं डी रियलाइजेशन और डी पर्सनलाइजेशन का शिकार हो रहा हूँ, जिसमें मेरा जिस्म जो है वो मुझे फ़ील नहीं होता और मैं दूसरों से कनेक्ट नहीं कर पाता। अगर मैं किसी से बात कर रहा होता हूँ, तो मुझे अपना आप एक किसी चीज़ की, किसी पत्थर की तरह लग रहा होता है। ये किसी ऐसी चीज़ की तरह लग रहा होता है जैसे मैं किसी मूवी के अंदर से अपने आप को देख रहा हूँ, और अजीब सी एक कैफ़ियत होती है। तो अगर मैं किसी बाइक को कोई बंदा बाइक चला रहा है, तो उसको देख रहा हूँ, तो मेरा दिमाग उसके साथ आगे की तरफ चला जाता है और मेरी कैफ़ियत ऐसी हो जाती है कि मैं कहीं गिरने लगता हूँ। तो मैंने सोचा यार ये चीज़ें मैंने स्किप कर दी हैं। उससे मुझे फ़र्क ये पड़ा जब मैंने ये टिकटॉक वगैरह देखना बंद किया और अपनी रूटीन को ऐसे तब्दील किया कि उसकी उसकी जगह पे मैंने उसको वॉक से रिप्लेस कर दिया। और दूसरा ये कि मैंने उसको कंटेंट लिखने से रिप्लेस कर दिया, क्योंकि मुझे वैसे ही शौक़ था। मैं अक्सर जो है ना अपने लिए छोटी छोटी लाइंस भी लिखता था, जैसे कोई कोट वगैरह होते हैं उसके लाइंस लिखता था, या कोई पोइट्री, कोई फ़नी पोइट्री। तो पहले मैं वो अपने लिए बनाया करता था। तो मैंने सोचा अब मैं वो लिखना शुरू कर देता हूँ। एक तो मैंने इससे रिप्लेस किया, दूसरा मैंने जो है ना एक्सरसाइज पे ध्यान दिया, और तीसरा मैंने ये किया कि मैंने अपने लिए एक क्यारी बनाई घर पे ही, और उसमें मैंने पौधे लगाना शुरू किए और मैं फिर उन पौधों की नशो-नुमा करता रहा। उससे ये हुआ कि मेरे ब्रेन में जो फॉग रहता था ना, फोगीपन सा जो धुआँ-धुआँ टाइप का होता है, वो ठीक होना शुरू हो गया। तब मुझे रियलाइज़ हुआ कि यार ये सारा मोबाइल की वजह से जो है ना, वो स्क्रीन टाइम इतना ज़्यादा हो रहा है कि वो मेरी आँखों पे और फिर आँखों से दिमाग पे मेरे बोझ हो रहा है। और मैं ये भी बता दूं कि ये जो कैफ़ियत मेरे साथ हुई है ना, इसके अंदर मुझे ये ग्लासेस लगे हैं, मुझे ग्लासेस नहीं थे। इसके अलावा मेरा जो हेयर फॉल हुआ है वो सारा इसी के अंदर हुआ है। डिप्रेशन में
میرے ساتھ یہ چیزیں بہت ہوئی ہیں، مطلب میرا جو ہیئر ہے وہ بہت سارا لاس ہو گیا، اور ساتھ میں جو ہے نا کلاسز میں نے جو ہے نا اسی انزائٹی کے اندر لگانا شروع کیے. مجھے اتنی تک جو ہے نا ویکنس ہو گئی تھی، میں بہت زیادہ یوز کرتا تھا موبائل فون کا، کیونکہ شروع سے ہی مجھے ویسے بھی شوق تھا ایڈیٹنگ کا، فلمنگ کا، اور پھر اس کے علاوہ میں سنگنگ کی طرف بھی جا رہا تھا. میرے کافی دوست ایسے ہیں سنگر ہیں، انفیکٹ آپ یقین نہیں کریں گے کہ کیفی خلیل جو ہے ان کے ساتھ بھی ہمارا اٹھنا بیٹھنا ہوا کرتا تھا. اور ہمارے ایک دوست ہیں حسن، وہ بھی سنگنگ کرتے ہیں اور جینیس ریکارڈ کے ساتھ کچھ سانگز بھی بنائے. تو ہم بھی آرٹس کونسل جایا کرتے تھے اور سنگنگ اور پوئٹریز وغیرہ کا. تو پہلے مجھے سنگنگ کا شوق ہوا، پھر مجھے آر جے بننے کا شوق ہوا. تو اس طرح سے میرا جو ہے نا ایک شوبیز کی طرف جانے کا بہت ہی شوق تھا. تو میں ان چیزوں کو جو ہے نا لکھتا بھی تھا، اور یہ ساری چیزیں. تو میرا اسکرین ٹائم بہت زیادہ ہو گیا تھا اس کی وجہ سے. جب اسکرین ٹائم زیادہ ہوا تو ظاہر سی بات ہے میرے سر پہ بہت بوجھ ہونے لگتا تھا. تو اب میں نے آہستہ آہستہ پھر اس کو کرنا چھوڑ دیا، کیونکہ انزائٹی میں بندہ اپنے آپ کے اوپر نہیں ہوتا تو ان چیزوں کو کیسے دھیان دے گا. اور شوبیز کو تو میں نے بالکل اسکپ کر دیا. اب میں نے داڑھی رکھ دی ہے. ہو سکتا ہے میری پچھلی کوئی پکچریں ایسی ہوں گی اس میں رکھی ہوں گی، یا میری ٹک ٹاک آئی ڈی پہ ہوں گی جس پہ میری کلین شیو ہے، اور میں اس میں جو ہے نا میری ماڈلنگ کی کچھ پکچرز بھی اس میں موجود ہے. تو یہ ساری چیزیں میں کرتا رہا. پھر میں نے دیکھا کہ یار یہ جب میں نے اسکپ کی، جب میں نے گارڈننگ شروع کی، جب میں نے پرندے رکھنا شروع کیے اور دوستوں میں جانا شروع کیا، آہستہ آہستہ ایک ایک سٹیپ کر کے میں جب آگے جاتا رہا، تو پھر میں نے نوٹ کیا کہ یار اب بھی کچھ مسنگ ہے. یہ جو میرا بدن مجھے عجیب سا لگتا ہے، کچھ مجھے فیل نہیں ہوتا ہے. تو اس کے پیچھے ریزن کیا ہے؟ جب میں نے دیکھا کہ یار میں نا رات کو بہت لیٹ سو رہا ہوں. میں رات کو تقریباً 11-12 بجے 1 بجے سو رہا ہوں، اور جان بوجھ کر. ایسا بھی نہیں ہے کہ مجھے نیند نہیں آ رہی ہے، مجھے نیند آتی تھی، لیکن میں جان بوجھ کر. پھر کچھ ٹائم ایسا آیا کہ نیند آنا ہی بند ہو گئی، کیونکہ میں نے وہ پیٹرن توڑ دیا تھا اور مجھے ٹائم پہ 2-3 بجے نیند آ رہی ہے. پھر میں نے اس چیز کو چینج کیا. اس چیز کو جب میں نے چینج کیا، میں جب اس کو 10 بجے پہ لایا، تو آپ یقین جانیں میرے تقریباً 70% مسئلے تو یہاں سے حل ہونا شروع ہوئے. تو جب یہ مسئلے یہاں سے حل ہونا شروع ہو گئے، تب مجھے یہ ریئلائز ہوا کہ یار میں کتنی بڑی بیوقوفی کر رہا تھا کہ میں اپنی نیند کو اسکپ کر رہا تھا. پھر آہستہ آہستہ میرے برین کے ایک جو ہے نا پیٹرن بنے ہوئے تھے، پھر بھی ٹھیک نہیں ہو رہا تھا. تو پیٹرن بنے ہوئے تھے، اس کو میں نے NLP ٹیکنیک کی مدد سے اور میڈیٹیشن کی مدد سے اس کو میں نے سولو کرنا شروع کیا. دوسرا یہ کہ مجھے ایک ہوتا تھا کہ یار اگر فلاں بندہ کوئی کام کر رہا ہے تو میں اپنے اوپر رکھ کے دیکھتا تھا کہ یہ کام میں کیسے کر پاؤں گا. چاہے نارملی ہو، چاہے بندہ کوئی ریڈی پہ کوئی چیز سیل کر رہا ہو نا ایکٹیولی، تو میں اس کو دیکھ کے یہ کہتا تھا کہ یار یہ بندہ کتنا ایکٹیو ہے، مجھے بھی تو کام کرنا ہوگا. اب میں کوئی کام کروں گا تو میں کیسے کروں گا. تو مجھے یہ چیز ہونے لگی. پھر میں نے سوچا یار یہ چیز ایسے ٹھیک نہیں ہوگی. میں جو اپنا کام کرتا ہوں اس کو میں اپنا پرفیکٹ کرنے کی کوشش کرتا ہوں، میں دوسرے لوگوں کو نہیں دیکھتا. تو اس سے مجھے یہ ہوا ایکسپوجر کرنے کا موقع ملا. میں نے کہا اپنے ان سب چیزوں کو جو ہے نا میں ایکسپوجر کر کے دیکھتا ہوں، ایکسپوجر تھیراپی کرتا ہوں. تو جو چیز مجھ سے نہیں ہو پاتی تھی اس کو میں نے آہستہ آہستہ ایک ایک سٹیپ کرنا شروع کیا. تو یہ چیزیں بھی آہستہ آہستہ ٹھیک ہو گئی. باقی برین کے جو پیٹرن بنے ہوئے تھے اس کو میں نے NLP اور میڈیٹیشن کے تھرو اس کو میں نے ایک پیٹرن کو چینج کر دیا، میں نے توڑ دیا اور ایک نیا پیٹرن بنایا. نیند کا مسئلہ ہو گیا، یہ ساری چیزیں ہو گئی. پھر باڈی میں ایک عجیب سے جو ہے نا سمٹمز آنا شروع ہو گئے، کیونکہ جسم جکڑا ہوا ہوتا تھا. تو اس کے لیے میں نے ایکسرسائز شروع کر دی. ایکسرسائز کرتا گیا، اس سے بھی مجھے بہت فرق محسوس ہوا. میں آہستہ آہستہ جو ہے نا اپنی لائف کی طرف آنے لگا. پھر نمازوں کا اہتمام شروع کیا، پھر دعائیں شروع کی. تو ایسے کرتے کرتے اللہ نے ایک بہترین طریقہ بتا دیا. اور دوسرا یہ کہ پھر میں نے سوچا یار کیوں نہ یہ جو چیزیں میرے اوپر ورک کر رہی ہے، میرے اوپر کام کر رہی ہیں، کیوں نہ میں اس کے اوپر ویڈیوز بنا کے لوگوں کو بھی گائیڈ کروں. تو یہاں سے پھر اس چینل کی شروعات ہوئی، شبیر کی آواز. تو مجھے ویسے ہی کنٹینٹ بنانے کا شوق تھا، تو میں نے سوچا کہ اس ویڈیوز کے تھرو جو ہے نا میں لوگوں کی ہیلپ بھی کر پاؤں گا، اور میرے کنٹینٹ والا شوق بھی پورا ہو جائے گا، اور مجھے لوگوں کے کمنٹ سے، لوگوں کی رائے سے، لوگوں کی باتوں سے کچھ نہ کچھ چیزیں سیکھنے کو بھی ملیں گی. تو یہی کچھ ایک جو ہے نا ایک چھوٹی سی جرنی تھی. باقی میں اس کے ہیئر میرے کیسے لاس ہوئے اور یہ گلاسز کیسی لگی، مجھے کیسی لگی، تو اس کے اوپر اگر آپ چاہیں گے کامنٹس میں بتائیں گے.
तो मैं इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा और उसमें मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि हर चीज़ की एक स्टोरी होती है और स्टोरी का मकसद ये होता है कि आप इस चीज़ को जान सकें कि ये चीज़ें होती कैसे हैं, क्या होता है और फिर ठीक कैसे होती हैं, ताकि आपको एक रोड मैप मिल सके, एक आइडिया मिल सके। तो ये सारी चीज़ें मेरे साथ थी। इससे पहले मैंने एक जो है ना फर्स्ट पार्ट के हिसाब से वो वीडियो बनाई है, तो इसको उसका पार्ट 2 ले लेते हैं। तो अगली नशिस्त में कमेंट्स में देख के उसके बाद ही कुछ डिसाइड करेंगे कि क्या बनाना है। बाकी ये कहूँगा कि ना ही मैं कोई डॉक्टर हूँ, ना कोई साइकोलॉजिस्ट हूँ। मुझे कहते हैं शब्बीर अहमद। मैंने 5 साल एंजाइटी डिप्रेशन में वक्त गुजारा और उसमें से कैसे निकला, मैं अपनी वीडियोस के थ्रू, अपने कंटेंट के थ्रू लोगों को बताता हूँ और लोगों को गाइड करता हूँ जिनका मसला मेरे साथ मेरे जैसा सेम होता है या उनकी सारी चीज़ें क्लियर हैं, जिनके साथ मतलब ये मसले होते हैं, जिनको ये लगता है कि सेम प्रॉब्लम है, तो वो इस तरह से ठीक हो सकता है। बाकी आप कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आपको वीडियोस से कितना फ़र्क पड़ रहा है, और अपनी जो भी लोग मुझे मैसेजेस करते हैं ना, वो पहले टिकटॉक के इनबॉक्स में मुझे पूरी अपनी स्टोरी बताएं, डिटेल बताएं कैसे हुआ आपको और उसके लिए आपने क्या किया। तो मुझे अगर लगेगा कि ये चीज़ें बंदा फॉलो कर रहा है और इसको ये चीज़ नहीं मिल पा रही या समझ नहीं पा रहा, तो मैं उसको समझाने के लिए उससे कांटेक्ट करूँगा। मुझे कहते हैं शब्बीर अहमद। दुआ में याद रखिएगा। सलाम पहुँचे।